बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो दोस्तों? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वफियत से होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको जिल्द की बहुत ही अहम मेडिसिन एंथ्रासिन के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। ऐसे पेशेंट जिनको बार बार जिल्द के ऊपर जो फिंसी और फोड़े हैं वो बनने की टेंडेंसी है और उसकी वजह से उनका जो ब्लड है वो उसमें टॉक्सिन जो है ना वो अकमुलेट हो गए हो, तो ये बहुत ही अहम मेडिसिन है उन पेशेंट। तो ये तमाम इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो मेरी सबसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। मैं हूं डॉक्टर उमर और आपको अपने चैनल होम्योपैथ में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, होम्योपैथी की मेडिसिन एंथ्रासिन ये एक नसोड है और इसको इस्तेमाल करने से पहले आप किसी भी होम्योपैथी प्रैक्टिशनर से जो है ना वो उसकी गाइडेंस लाजमी इस्तेमाल करें, क्योंकि ये बहुत ही एक तेज़ रेमेडी है और ये अक्सर औक़ात ऐसे पेशेंट जिनको जिल्द का आम मसला जो है ना वो लगातार एक रिपीटेड जो है ना वो देखने में आता है और उस मसले में उनको बार बार जिल्द के ऊपर जो है ना फोड़े, फिंसी और उसमें एक पस की डिपोजिशन, कार्बंकल्स और उसमें एक से ज़्यादा जो उसमें होल्स होते हैं और उस होल से अगर किसी को पस की जो है ना वो फॉर्मेशन होती है तो उसमें बहुत ही ज़्यादा एक स्मेल लाइक जो है ना वो फ्लूइड जो है ना वो बाहर निकलता है। तो ये उसकी बहुत ही अहम मेडिसिन है। यानी ऐसे पेशेंट जिनकी इम्यूनिटी जो है ना वो वीक होती है और उनको एक जिल्द के ऊपर गैंग्रीन का जो है ना वो सिम्टम देखने में आता है। यानी जैसा कि अक्सर हमारे जो अक्सर का वेरिकोज अल्सर जो होता है वो होता है और उस ब्लड की जो है ना रुकावट की वजह से पेशेंट को जो है ना एक अल्सर और गैंग्रीन का इशू जो है ना वो देखने में आता है और उस जो अल्सर होता है और गैंग्रीन होता है उसमें जो पस होता है ना वो उसकी जो है ना डेपोजिशन हो जाती है और उसकी फॉर्मेशन जब कोई होती है, जब वो फ्लूइड जो है ना वो पास बाहर निकलता है तो उसमें बहुत ही ज़्यादा एक जो स्मेल है उसका जो है ना वो देखने में आती है पेशेंट के। तो ऐसे पेशेंट जिनकी स्किन जो है ना वो ख़राब हो चुकी हो और उनको बार बार फोड़े फिंसियाँ जो है ना वो होते रहते हो तो उसमें ये मेडिसिन जो है ना बहुत ही अच्छा रोल प्ले करती है। इसी को इस तरह का इशू है और उसकी वजह से उनके ब्लड में जो है ना वो टॉक्सिन जो है ना बहुत ही ज़्यादा अकमुलेट हो गई और उस टॉक्सिन की वजह से उसको जो है ना एक सेप्टिक फीवर जो है ना वो देखने में आ रहा हो और उनको जिन्हें के ऐसे पेशेंट जिनको ऐसा महसूस होता है वो उनके अंदर ही अंदर जो है ना एक बुखार का सिम्टम जो है ना वो देखने में नज़र आ रहा है और पेशेंट जो है ना बहुत ही ज़्यादा डायबिलिटी जो है ना पेशेंट में देखने में आती है और उसके साथ साथ जो पेशेंट है उस चिड़चिड़ापन बहुत ज़्यादा पाया जाता है और पेशेंट बहुत ही ज़्यादा वीकनेस, लेजीनेस जो है ना वो देखने में आती है। तो ऐसे पेशेंट जिनमें टॉक्सिन जो है ना बहुत ही ज़्यादा हो गए हों, उनके जो जिल्द है उसका जो कलर है उसमें डिकलरेशन हो गई हो, यानी उनका जो कलर है वो ब्लैक हो गया हो, तो उसकी वजह से अगर किसी को सेप्टिक फीवर है उसकी जो है ना वो शिकायत होती हो तो ऐसे पेशेंट के लिए ये बहुत ही अहम मेडिसिन है एंथ्रासिन। ये जो जिल्द के ऊपर फोड़े फिंसुम बनने की टेंडेंसी है ये उसको ख़त्म करती है और उसकी वजह से अगर किसी के जो कार्बनकल्स बन रहे हैं जिनके ऊपर जो एक से ज़्यादा जो है ना फोड़े फिंसी के ऊपर एक से ज़्यादा होल होते हैं और होल से जो है ना वो पस जो है ना वो बाहर निकलती है, तो ऐसे केस में ये बहुत ही अच्छा रोल प्ले करती है। ब्लड की सप्लाई रुकने से जो है ना कि गैंग्रीन का जो है ना वो अंसर देखने में आता है। जैसे अक्सर औक़ात जो हमारे जो है ना जिनको पाँव में जो है ना वेरिकोज अल्सर होता है और उसमें ब्लड की जो है रुकने की वजह से उनको गैंग्रीन का इशू देखने में आता है और उस गैंग्रीन से जो है ना एक पस की डिपोजिशन होती है और पस से जो बहुत ज़्यादा मवाद जो है ना वो उसमें बहुत ज़्यादा स्मेल होती है। तो ऐसे केस में भी ये मेडिसिन जो है ना एंथ्रासिन बहुत ही अच्छा प्ले करती है। ये जिल्द की बहुत ही अहम रेमेडी है और ये एक नसोड है और ये बहुत ही तेज़ रेमेडी है। इसको इस्तेमाल करने से पहले आप किसी होम्योपैथिक प्रैक्टिशनर से जो है ना उसकी गाइडेंस जो है ना वो लाजमी इस्तेमाल करें। आप सेल्फ मेडिकेशन इस मेडिसिन को कभी भी नहीं करें। इसको अगर किसी इंसेक्ट से जो है ना वो काट लिया हो और उस काटने की वजह से उसमें बहुत ही ज़्यादा जो है ना एक जलन का सिम्टम देखने में आए और उसमें एक बर्निंग सेंसेशन हो और उसकी वजह से पेशेंट को जो है ना एक फीवर्स जो है ना वो कंडीशन हो गई हो
تو اس میں بھی یہ میڈیسن جو ہے نا بہت ہی اچھا رول پلے کرتی ہے انتھراسینم. یعنی اگر کسی کو کسی انسیکٹس نے کاٹ لیا اور اس کاٹنے کی وجہ سے ان کو ایک بخار کا سمٹم جو ہے نا وہ دیکھنے میں آ رہا ہو تو اس کیس میں بھی یہ جو ہے نا میڈیسن بہت اچھا رول پلے کرتی ہے. کسی کو بہت ہی زیادہ ڈائبٹی ہو گئی ہو اور ان کی جو پلس ہے وہ بہت زیادہ ویک ہو گئی ہو اور پیشنٹ جو ہے نا وہ بہت زیادہ لیزینس جو ہے نا ڈرائینس ڈروزینس فیل کرتا ہو اور بہت ہی زیادہ جو ہے نا پیشنٹ اندر سے جو ہے نا ایک کمزور پیشنٹ جو ہے نا وہ دیکھنے میں ہر ٹائم لیٹا رہے اور اس میں ایک چچڑا پن جو ہے نا وہ پیشنٹ میں دیکھنے میں. تو ایسے کیسز میں یہ میڈیسن بہت ہی زیادہ پلے کرتی ہے. تو اب ہم دیکھیں کون کون سی ڈیزیز میں استعمال کر سکتے ہیں. انتھراسینم اسے ہم اسکن ڈیزیز میں بہت ہی اچھا رول پلے کرتی ہے، جیسے کہ بوائلس کے کیس میں بھی ہم استعمال کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ گینگرین کے کیس میں بھی ہم استعمال کر سکتے ہیں. یعنی اس کے ساتھ اگر ایسے ہیمریج کے صورت میں بھی ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں، جہاں پہ بلڈ کے رکنے کی وجہ سے اگر کسی کو السر کا جو ہے سمٹم گینگرین کا سمٹم جو ہے نا وہ دیکھنے میں آتا ہو تو اس کے کیس میں بھی استعمال کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ کسی کو جو انسیکٹس بائٹ جو ہے نا اگر کسی کو کوئی جانور کاٹ لے تو اس میں بھی اس میڈیسن کو ہم استعمال کر سکتے ہیں. یہ بہت ہی اچھے رزلٹ دیتی ہے. تو یہ ہومیوپیتھی کی میڈیسن جلد کی جو ایک ڈیزیزز ہوتی ہیں اگر اس کی وجہ سے کسی کو سیپٹک فیور جو ہے نا اس کی شکایت دیکھنے میں آتی ہو تو یعنی پیشنٹ کو جو ایک ہلکا سا فیورس جو ہے نا وہ کنڈیشن جو ہے نا دیکھنے میں آتی ہے، اس کی وجہ سے ان کی پس جو ہے نا ویک ہو گئی اور ساتھ ڈرائنس ڈروزینس ویکنس اریٹیبلٹی اور چچڑا پن جو ہے نا پیشنٹ میں دیکھنے میں آتا ہو تو اس میں یہ میڈیسن بہت ہی اچھا رول پلے کرتی ہے. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو کیسے استعمال کرتے ہیں. تو ہومیوپیتھی کی میڈیسن انتھراسینم میں آلریڈی بتا چکا ہوں کہ یہ ایک نسوڈ ہے اور اسے آپ کبھی بھی سیلف جو پریکٹس ہے وہ کبھی بھی نہ کریں. آپ اسے کسی ہومیوپیتھی ڈاکٹر کی گائیڈنس میں جو ہے نا استعمال کریں. تو اسے ہم 30 پوٹنسی میں اگر کسی کو بہت زیادہ کاربنکل بوائل پھوڑے پھنسیوں کا ایشو ہے تو اسے 30 پوٹنسی میں صبح دوپہر شام 2 ڈراپ جو ہے نا استعمال کر سکتا ہے. اور اس کو لینے کا طریقہ یہ ہے کہ کھانا کھانے سے 1 گھنٹہ پہلے جو ہے نا یہ آپ نے میڈیسن استعمال کرنی ہے. تو یہ بلڈ کی پیوریفیکیشن میں بھی بہت اچھا رول پلے کرے گی. اور اس کے ساتھ جلد کی ڈیزیزز ہیں ان میں بھی یہ میڈیسن جو پس کی جو کمبولیشن ہوگی اس میں بہت ہی زیادہ جو ہے نا ایک اسمیل جو ہے نا وہ دیکھنے میں آ رہی ہو تو اس میں یہ میڈیسن بہت ہی اچھا رول پلے کرتی ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو اگر کسی نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ پلیز سبسکرائب کر لیں. ایسے ہی روز ہومیوپیتھی کی ڈیزیز ریلیٹڈ جو نا ویڈیو لاتا رہتا ہے اور ویڈیو کے بارے میں اپڈیٹ رہ سکیں. کوئی کوائری ہے تو وہ نیچے میرے ڈسکرپشن پہ دیے گئے نمبر پہ میسج کر سکتا ہے. میں کوشش کروں گا کہ اس کو اس کی ڈیزیز سے ریلیٹڈ جو ہے نا وہ میڈیسن ڈلیور کر سکوں. تھینک یو. اللہ حافظ.